अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आपकी आवाज़ सियासी पनाह। आजकल सियासी पनाह वालों की मेरा ख़्याल है कि कोई बदकिस्मती समझ ले कि किसी यूरोप के मुल्क से भी सियासी पनाह वालों के लिए अच्छी खबर नहीं मिल रही। एक मुल्क है हॉलैंड, वहाँ से हमारा ये इत्तला है कि जिन लोगों को मसले मसाइल हैं अपने ममालिक में, जिस तरह पाकिस्तान में कई लोगों को मज़हबी प्रॉब्लम है, उस वजह से हॉलैंड में केस वगैरह बड़ी जल्दी मंजूर किए जा रहे हैं। लेकिन जो दूसरे यूरोप के ममालिक है, वहाँ पे काफ़ी स्लो चल रहा है ये सब कुछ। और इससे जो परेशानी वाली ज़्यादा बात है वो ये है कि लोगों को गिरफ्तार किया जाता है जो सियासी पनाह की दरख्वास्त देते हैं। कई लोग अपने केस की पैरवी नहीं करते, कई लोग गैर कानूनी तौर पे यूरोप में रहने के लिए कोशिश करते हैं, लेकिन ज़मीन तंग कर दी गई। हालात इतने टाइट कर दिए गए हैं कि पहले होता था कि यूरोप के किसी मुल्क से आपका केस ख़त्म हो गया तो आप दूसरे मुल्क जाके सियासी पनाह की दोबारा दरख्वास्त दे सकते हैं। मगर आहिस्ता-आहिस्ता यूरोप में ये काम भी ख़त्म हो गया क्योंकि यूरोपियन यूनियन के क़याम के बाद एक ही कानून के मुताबिक तमाम मुल्कों को चलना पड़ेगा। अब जो इत्तला ये है कि 40 पाकिस्तानी हैं जिनको गिरफ्तार किया गया और यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक से, ये नहीं कि जर्मनी से या किसी और मुल्क से, हर मुल्क से कुछ ना कुछ लोग गिरफ्तार किए गए और उनको फिर वापस पाकिस्तान भिजवाया गया। ये बिल्कुल ताज़ा खबर है। असल में अब लोग पाकिस्तान से जो आते हैं, मैंने कई प्रोग्रामों में आपको बताया कि लाखों रुपए खर्च करके यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे फिर कोशिश करते हैं किसी तरह शादी हो जाए, सियासी पनाह चल जाए। मगर ये ममालिक सख्त क्यों हुए, थोड़ा-सा आपको ये भी आज के प्रोग्राम में बताने की कोशिश करेंगे कि इन्होंने कवानीन सख्त क्यों किए। एक तो वजह उसकी ये है कि यूक्रेन से बहुत बड़ी तादाद में लोग यहाँ पे आ चुके हैं और यूरोप वाले सबसे पहले अपने उन लोगों को तरजीह देते हैं जो इन ममालिक से आते हैं, जिस तरह यूक्रेन वगैरह है। फिर जर्मनी ने आप सबके इल्म में है, मैं मुख्तलिफ प्रोग्रामों में बताता रहता हूँ कि शाम के कोई 5 लाख के करीब लोग बताया जा रहा है, वो भी जर्मनी में है। इस तरह यहाँ पे क्योंकि तादाद बहुत ज़्यादा हो गई और ये जो ज़्यादा तादाद है, उसकी वजह से जो सियासी पनाह वाले हैं, उनके लिए जगह कम पड़ रही है इस वक़्त। और फिर वो बेचारे जो यहाँ पे आते हैं, मुख्तलिफ इंसानी हकूक़ की तंज़ीमें हैं, वो भी कोशिश करती हैं कि किसी तरह उनकी मदद करें। मगर यहाँ के कवानीन आप सबके इल्म में है कि काफ़ी सख्त है और इसी वजह से फिर इन लोगों को पकड़ कर वापस इनके ममालिक भेजा जाता है। ये सिर्फ़ मैं पाकिस्तानी 40 बताए या और मुल्कों के भी लोग होंगे, लेकिन हमारी दिलचस्पी क्योंकि पाकिस्तान के लोगों के साथ है, तो हम पाकिस्तान की बात करते हैं। अब होता ये है कि मैं आपको ये बता देता हूँ कि लोगों के ज़हन में है कि शायद हमारे पासपोर्ट, आईडी कार्ड जो है वो जमा नहीं हुए, मगर उसकी ज़रूरत नहीं है। आप सबके इल्म में है कि जब से फिंगरप्रिंट वगैरह शुरू हुए, उस वक़्त से एम्बेसी को पासपोर्ट देने पड़ते हैं और पाकिस्तानी एम्बेसी हो या कोई भी हो, वो जब चेक करती है कि ये फिंगरप्रिंट एक पाकिस्तानी के हैं, पुलिस पकड़ के एम्बेसी में लेके जाती है या करीबी कौंसलर जो होता है वहाँ पे लेके जाती है। तो अगर जर्मनी की बात करें तो यहाँ की पुलिस लेके जाएगी, तो उनको फिर पासपोर्ट जारी करना पड़ेगा। उसमें वो कोई कागज़ जारी कर देते हैं या सही पासपोर्ट जारी करते हैं, ये सारा वक़्त के हिसाब से देखती है एम्बेसी। और फिर उन लोगों को जहाँ-जहाँ होते हैं, इनकी कोशिश होती है कि इकट्ठे किए जाए और फिर किसी एक ही जहाज़ में वापस भेजा जाए। उसमें कई दफ़ा होता है कि पुलिस भी साथ जाती है वहाँ तक छोड़ने के लिए और वहाँ एफआईए के हवाले करके आती है। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जो लोग यूरोप में आना चाहते हैं, उनको चाहिए कि पहले रिसर्च करें कि आप यूरोप, मुझे भी पिछले दिनों कोई कह रहा था मेरा वीज़ा लग रहा है इंग्लैंड का तो मैं आ जाऊँ, तो मैंने कहा आके यहाँ पे क्या करोगे? कहता जी मैं वर्क परमिट पे आ रहा हूँ, वो एक अलग कहानी है। मगर वर्क परमिट वाले भी लोग जो आते हैं बाद में यहाँ पे मैंने
کافی خراب ہوتے دیکھے ادھر انگلینڈ میں۔ جہاں تک جرمنی اور دوسرے ممالک کی بات ہے، وہاں پہ اگر تو آپ کا کیس مضبوط ہے، اگر تو کیس میں کوئی جان ہے، تو یہ لوگ پھر آپ کو واپس نہیں بھیجتے، اور پھر آپ کی سیاسی پناہ کی درخواست جو ہوتی ہے وہ یہ مان لیتے ہیں اور آپ کو ٹریول ڈاکومنٹس دے دیتے ہیں، جس سے آپ اپنا کام شام بھی کر سکتے ہیں، رہائش بھی، ہر وہ صورت مل جاتی ہے تقریباً ووٹ کے علاوہ جو ایک یورپین کو ملتی ہے، یا جرمن جو لوگ رہتے ہیں ان کو بھی پتہ ہے۔ ناظرین، یہ حالات یورپ میں کیوں ہوئے اور دن بہ دن اس میں کیا اور سختی آ رہی ہے، مختلف پروگراموں میں ہم آپ کو بتاتے رہتے ہیں، مگر آج یورپ آنے سے پہلے آپ کو 100 بار سوچنا چاہیے، کیونکہ مجھے جو اطلاع ملی ہے کہ ایجنٹ جو ہے پاکستان سے 40-50 لاکھ روپے کی ڈیمانڈ کرتے ہیں، اور پھر وہ ویزا شیزا لگوا کے جو لوگ وہاں سے آتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یہاں آگے تو پھر پکنک شروع ہو جائے گی، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا۔ مگر جب یہ لوگ یہاں پہ آتے ہیں، یورپ کے مختلف ممالک میں زبان کا مسئلہ ہوتا ہے، پھر کام کا مسئلہ ہوتا ہے، کوئی سنبھال لے تو سنبھال لے، ورنہ پھر آپ کو پتہ ہے کہ ہوم آفس، ہاؤس لینڈر بیورو، جو بھی جس ملک کے آفس ہیں غیر ملکیوں کو ویزے چیزیں دیتی ہے، یا سیاسی پناہ کے لیے عدالتوں میں جانا پڑتا ہے، وکلاء سے ملنا پڑتا ہے، پھر کسی کا 4 ماہ میں، 6 ماہ میں، سال میں کیس ختم ہو جاتا ہے، اور پھر اس کو یہ کہہ دیتے ہیں کہ جناب اپنا بندوبست کرو، اور پہلی جو جنوری آ رہی ہے اس کے بعد تو حالات اور ٹائٹ ہو رہے ہیں، کافی مشکلات بنیں گی۔ تمام یورپی ممالک جو ہیں اس وقت اسی چکر میں پڑے ہوئے ہیں کہ کس طرح یہ سیاسی پناہ میں جو آنے والے لوگ ہیں ان سے جان چھڑائی جائے۔ آپ کو پتہ ہے انگلینڈ میں باقاعدہ طور پر یہ بل پاس ہوا کہ افریقہ بھیجا جائے گا۔ مجھے کل ایک دوست پوچھ رہا تھا کہ آدھے تو بھاگ جائیں گے افریقہ کا نام سن کر، میں نے کہا آدھے نہیں، سارے بھاگ جائیں گے، افریقہ جا کے کیا کریں گے، وہ تو لوگ خود بڑی مشکل سے زندگی گزارتے۔ تو اتنی رقم لگا کے پھر یہ ذہن میں ہوتا ہے کہ یہاں آ کے شاید ہم کوئی شادی کر لیں گے، وہ بھی اتنی آسان نہیں ہے، کافی مشکلات ہیں۔ انگلینڈ میں تو ایسے لوگوں کو پکڑا بھی گیا ہے جو صرف پیپر میرج کے چکر میں وہ آئے اور انہوں نے کوشش کی، لیکن وہاں کے جو ادارے تھے انہوں نے ایسے لوگوں کو گرفتار کر کے جیل میں بھیجا، سزا کاٹنے کے بعد وہ لوگ واپس جائیں گے۔ تو جو وہ بات میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے خود دیکھنا ہے، جو لوگ بھی یہ قدم اٹھا رہے ہیں، چاہے وہ بائی روڈ آ رہے ہیں، بائی ایئر آ رہے، کہ یورپ کے حالات کیا ہیں اور لوگوں کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے جب یہ لوگ پکڑ کے واپس بھیجتے ہیں۔ تو پاکستان کی FIA کی بھی وہ لاٹری لگ جاتی ہے، وہ آتی دفعہ بھی آپ سے پیسے لیتے ہیں، جاتی دفعہ بھی پیسے لیتے ہیں، اور یہ بھی میرے پاس اطلاع ہے کہ کافی رقم وہ کھینچنے کی کوشش کرتے ہیں، ورنہ وہ کہتے ہیں جی جیل میں پڑے لو۔ دیکھیں وقت تبدیل ہوتا جا رہا ہے، پہلے سا وقت نہیں رہا۔ 38 سال پہلے یا 40 سال پہلے جب ہم لوگ آئے تھے یورپ کے اور حالات تھے، مگر آہستہ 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 یہاں پہ کافی تبدیلی آ چکی ہے، اور ان لوگوں نے کیونکہ سیاسی پناہ کے لوگوں کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کو بھی، جس طرح یوکرائن کی میں نے بات کی، شام کی بات کی، افغانستان کے لوگ انگلینڈ میں آ رہے ہیں، ان کو بھی نہیں واپس بھیجتے، ترجیح دیتے ایسے ملکوں کو۔ تو پاکستان میں حالات تو خراب ہی ہیں، سیاسی بھی حالات ٹھیک نہیں ہیں، مذہبی طور پر بھی ایسے قوانین موجود ہیں جو ویسے ہی میرا خیال ہے کہ ایسے قوانین کو آپ یہی کہہ سکتے ہیں کہ غیر قانونی قوانین موجود ہیں، جس سے مذہبی نفرت کی بھی وہاں آپ کو تعلیم دی جاتی ہے، اور اس طرح وہ لوگ جو اس نفرت کا شکار ہوتے ہیں ان کو بہرحال یہ ممالک جو ہے وہ باقاعدہ طور پر پہلے چیک کرتے ہیں، پھر جس فرقے سے تعلق رکھتے ہیں وہاں کا سرٹیفکیٹ دینا پڑتا ہے، پوری جانچ پڑتال کے بعد یہ لوگ پھر سیاسی پناہ ان کو دے دیتے ہیں۔ مگر اگر آپ سوچ رہے کہ کوئی غلط کیس کرائیں گے، جھوٹ بولیں گے، تو وہ میرا خیال ہے کہ وقت گزر چکا ہے اور بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ، اور بھی پروگرام آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ملیں گے نئے پروگرام میں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔